हेलो अगैन। नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आजकल पूरी दुनिया में थर्ड वर्ल्ड वॉर की गूंज सुनाई दे रही है। अनफॉर्चुनेटली हम देसी लोग, पाकिस्तानी इंडियन, हम अपनी इंडियन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स से बाहर ही नहीं निकलते कि वर्ल्ड पॉलिटिक्स की बात करें। क्यों नहीं करते मुझे नहीं पता। हमारे जितने ब्लॉगर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, पाकिस्तान इंडिया में टीवी एंकर्स हैं, जिसको देखो इंडिया पाकिस्तान। अरे भाई, अगर दुनिया में कहीं और प्रॉब्लम है तो उससे भी आप असरअंदाज होंगे। आपको उसका भी कंसर्न होना चाहिए, उसकी नॉलेज होनी चाहिए आपको भी। मेरी कोशिश ये होती है कि मैं बजाय आपका वक्त ज़ाय करने के इन 10 मिनट में आपको वो इन्फॉर्मेशन दूँ जो अब तक आप तक नहीं पहुँची। और देखिए, मैं हमेशा कहता हूँ कि मैं ये नहीं करता हूँ कि किसी ने फ़ोन करके बता दिया तो मैं आपसे शेयर कर लूँ, या मैंने कहीं सुन लिया तो शेयर करूँ। नहीं, मैं पूरी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करता हूँ। 40 साल से सहाफ़त कर रहा हूँ, ईस्टर्न न्यूज़ निकालता हूँ। जो लोग उसके रीडर हैं उनको पता है कि अगर मैं एडिटोरियल लिखूँगा, आर्टिकल कुछ भी लिखूँगा तो वो इन्वेस्टिगेटिव होगा, येलो जर्नलिज्म नहीं होगा। तो आज जो मैं बात कर रहा हूँ आपसे, ताइवान की बात करूँगा कि देखिए ताइवान में क्या हो रहा है, ये हमें पता होना चाहिए, इसलिए कि हम भी इसी दुनिया के बाशिंदे हैं। ताइवान क्या है? ताइवान एक आइलैंड है समंदर के अंदर। अगर आप वर्ल्ड मैप पे देखें तो आपको ऐसा लगेगा कि ताइवान पूरी दुनिया से कटा हुआ है। समंदर से खासा दूर नज़र आएगा, आबादी से दूर नज़र आएगा, लेकिन 23 मिलियन पॉपुलेशन है ताइवान की। ताइवान की भी अजीब कहानी है। सदियों से है ताइवान। 400-500 साल पहले वहाँ चाइनीज़, मंगोलियन उस टाइप के लोग रहते थे, चाइनीज़ लुकिंग, चाइनीज़ स्पीकिंग। थोड़े अरसा डच कॉलोनी रहा, फिर जापान ने ले लिया। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जापान ने चाइना को वापस किया कि चाइना का ही था, और फिर 1945 के बाद से वो चाइना के तसल्लुत में है। लेकिन चाइना ने ताइवान को इजाज़त दी थी कि वो इंडिपेंडेंटली ऑपरेट करे। तो ताइवान जब से इंडिपेंडेंटली ऑपरेट कर रहा है, और चाइना ने हमेशा इसको अपना एक सूबा समझा, लेकिन इंटरफेयर नहीं किया। 1944 में शिकागो जो कन्वेंशन हुआ था, उसमें ताइवान की फ़िज़ाई हदूद और समुद्री हदूद डिसाइड हो गई थी कि ये एरिया इनका समुद्री है, ये इनका फ़िज़ाई है। अगर कोई इसमें आके इंटरफेयर करेगा, इंकर्जन करेगा, तो ताइवान को हक है अपना डिफेंड करे। अब ताइवान 23 मिलियन लोगों का मुल्क है, और मुल्क कैसा है कि आप जजीरे पे जाइए तो बहुत सारे पहाड़, अल्लाह की कुदरत है। देखिए इतने ऊंचे ऊंचे पहाड़, ये वो। जब आप ताइवान के अंदर हो तो आपको महसूस ही नहीं होता कि आप समंदर के बीचों बीच है। अच्छा, चाइना, पाकिस्तानी बड़ा प्यार करते हैं चाइना को। क्यों? सी पैक की वजह से। चाइना के पास हम गए, हमने कहा भाई वो MBS जो है सऊदी अरब का, अपने $3 बिलियन मांग रहा है। चाइना ने हमें रेस्क्यू किया। चाइना सी पैक में बड़ा पैसा लगा रहा है। चाइना चाइना गवादर पाकिस्तान में दुनिया का इतना बड़ा एयरपोर्ट बना रहा है, जो इंग्लैंड के हीथ्रो एयरपोर्ट से 3 गुना बड़ा है। यकीनन दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा। इसी तरह वो वहाँ जो सी शोर बना रहा है गवादर में, वो भी वन ऑफ अ काइंड होगा, ताकि तिजारत हो सके। देखिए, कोई भी इस कंट्री में, इस दुनिया में किसी को $1 भी नहीं देता जब तक कि उसका अपना मफाद नहीं हो। चाइना भी $1 लगाएगा तो $10 कमाएगा। लेकिन चले भाई, वो पाकिस्तान का भी इसमें फ़ायदा है, गुड फॉर अस कि चाइना हमारी हेल्प आउट कर रहा है। लेकिन चाइना वो कंट्री है कि सरे दस्त 18 ममालिक में चाइना का उनसे बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। एक दो नहीं, 18। अब पाकिस्तान का कॉन्फ्लिक्ट इंडिया के साथ है, या बहुत ज़्यादा हुआ तो थोड़ा बहुत अफ़गानिस्तान ब्रदर मुल्क के साथ है, और किसी थर्ड कंट्री के साथ तो कॉन्फ्लिक्ट नहीं है पाकिस्तान का। लेकिन चाइना का 18 मुल्कों से कॉन्फ्लिक्ट है। इंडिया के साथ है लद्दाख के चक्कर में, जापान के साथ है, सिंगापुर के साथ है, इंडोनेशिया के साथ है, बहुत से मुल्कों के साथ है। और चाइनीज़ कोई मामूली लोग नहीं है, सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है, ट्रेड वर्ल्ड का किंग है चाइना। और चाइना बहुत खुशहाल मुल्क है, दुनिया को कर्जा देता है। अमेरिका को 15 ट्रिलियन कर्जा दिया हुआ है, तो पाकिस्तान को 1 बिलियन दे दिया तो वो तो ड्रॉप इन द बकेट। अब चाइना क्यों ऑल ऑफ ए सडन ताइवान में इतना ज़्यादा इंकर्जन कर रहा है? इसलिए कि 1979 में USA ने ताइवान से ताल्लुकात तोड़ लिए थे, ख़त्म कर दिए थे अपने मरासिम। लेकिन 2019 में दोबारा जाके मरासिम कायम कर लिए। तो 1979 से 2019, ये 40 साल चाइना खामोश रहा, उसने ताइवान को नहीं छेड़ा। लेकिन अब जबकि अमेरिका वापस चला गया उनके साथ,
تو چائنا کو پتہ نہیں کس وجہ سے، یا تو اس کے ساتھ امریکہ کے ساتھ اس کی رنجش چل رہی ہے، اس وجہ سے چائنا نے آل آف اے سڈن ایکٹیویٹیز تیز کر دی ہیں اور تائیوانیز ڈر گئے۔ اب تائیوان نے اپنا جو دفاعی بجٹ آیا اس کو اپنے جی ٹی پی کا 3% دفاعی بجٹ میں لگا دیا۔ 3%، ان کا پہلے 1.9% ہوتا تھا، تو سمجھے 30% انکریز کیا۔ کیوں؟ ان کو خطرہ ہو گیا، اور وہ خطرہ بتا بھی رہے ہیں۔ ابھی تائیوان کے جو فارن منسٹر انہوں نے کہا کہ 40 ایئرز میں آج کل جو ہمارے تعلقات چائنا میں وہ 40 ایئر لو ہیں، ریلیشن بہت خراب ہو گئے۔ اور زیادہ دور نہیں، 1992 میں تائیوان میں جب سینسس ہوا تھا تو 68% لوگ چائنیز تھے، آج صرف 20%، 22% چائنیز رہ گئے، تائیوانیز ہیں باقی۔ اور چائنا سے لوگ محبت بھی نہیں کرتے، اب دے ڈونٹ لائک چائنا اینی مور، اور تائیوانیز نہیں چاہتے کہ چائنا کا تسلط رہے۔ تو ابھی جو 2021 میں الیکشن ہوئے ہیں، حالیہ الیکشن میں، اس میں وہ پارٹی جیتی ہے جو انڈیپینڈنس چاہتی ہے، پریسیڈینشل سم تھنگ پارٹی، پریسیڈینشل، میں نے نام کہیں لکھا تھا ابھی، کوئی جو پارٹی آج کل رولنگ پارٹی ہے، اور وہ خاتون جو صدر ہیں تائیوان کی، سائی، آئی ہوپ آئی ایم پروننسنگ اٹ رائٹ، وہ بھی ٹوٹل انڈیپینڈنس چاہتی ہے، وہ نہیں چاہتی کہ چائنا کا کوئی لین دین رہے تائیوان کے ساتھ۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ تائیوان میں نہ سکت ہے، نہ طاقت ہے، نہ فوجی قوت ہے کہ وہ چائنا کا مقابلہ کر سکے۔ ان کا جو بجٹ ہے، چائنا کا بجٹ اس سے 15 گنا زیادہ ہے، تو وہ تو مقابلہ کر ہی نہیں سکتے اگر چائنا نے انویژن کیا تو۔ لہٰذا وہ پوری دنیا کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور پوری دنیا کا مطلب یہ ہے کہ پوری دنیا کے سب سے طاقتور قوم امریکہ ہے۔ امریکہ کی اگر آپ کے حق میں ووٹ چلا جائے تو وہ اپنا بلاک بھی بنا دیتا ہے، آپ کو ڈیفینڈ بھی کر لیتا ہے، وار بھی جو چاہے کر لیتا ہے۔ تو تائیوان از لوکنگ ایٹ امریکہ، اور یو ایس بھی حرکت میں آ گیا۔ اور ابھی موسٹ ریسنٹ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ یو ایس اے نے یو کے یعنی انگلینڈ، آسٹریلیا اور دوسرے ممالک کے ساتھ بلاک بنا لیا ہے کہ اگر چائنا انویٹ کرتا ہے تائیوان پہ تو یہ چائنا جا کے تائیوان کی ہیلپ کریں گے۔ اب اس سے اور رنجش بڑھ گئی امریکہ اور چائنا کی۔ اچھا، دوسری طرف آسٹریلیا دیکھیے، آسٹریلیا چائنا کے ساتھ عجیب و غریب رویہ کر رہا ہے۔ کافی عرصے سے آسٹریلیا ووکل ہے کہ چائنا کے ہیومن رائٹس کے خلاف، کہ وہاں ہیومن رائٹس نہیں ہیں، چائنا کے کووڈ کے لیے آسٹریلیا بول رہا ہے، جس کی وجہ سے آسٹریلیا نے بڑی ہیوی پرائز پے کیا ایکسپورٹس میں۔ لیکن آسٹریلیا کھڑا ہوا ہے چائنا کے خلاف۔ اب امریکہ بھی چائنا کے ساتھ ٹرمپ کے زمانے سے ہی کولڈ وار چل رہی ہے۔ اوباما کے زمانے میں تھوڑا پیس تھا، لیکن ٹرمپ کے زمانے سے کولڈ وار چل رہی ہے۔ اب تائیوان کی سچویشن ایسی ہو گئی کہ پوری دنیا الرٹ ہو گئی ہے، اور اب دنیا یہ سمجھ رہی ہے، جتنے سیاسی پنڈت ہیں اور وار اسپیشلسٹ، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تھرڈ ورلڈ وار کی جو بدبو ہے، خوشبو تو نہیں کہوں گا، جنگ کی خوشبو نہیں ہوتی، وہ فضا میں ہے۔ اب لوگ اس لیے پرواہ نہیں کر رہے کہ یہ تو ہم پچھلے 30-40 سال سے سن رہے ہیں تھرڈ ورلڈ وار ہوگی۔ اب دیکھیں، البرٹ آئنسٹائن 20ویں صدی کا سب سے بڑا سائنسدان تھا، اس نے کہا تھا کہ چوتھی جنگ عظیم پتھروں سے لڑی جائے گی، کیونکہ اس کا خیال یہ تھا کہ جب تک چوتھی جنگ عظیم ہوگی سارے دنیا کے ممالک اپنے نیوکل ختم کر دیں گے اور اسٹون ایج آ جائے گی، تو پتھروں سے لڑائی ہوگی۔ تھرڈ ورلڈ وار کا اس نے ذکر نہیں کیا۔ ابھی تو ساری دنیا نیوک سے لبریز ہے، دنیا کے کئی ممالک ہیں، چھوٹے سے چھوٹا ملک اسرائیل اتنا چھوٹا سا ملک ہے، اس کے وہ بھی نیوکلیئر پاور ہے، پاکستان، انڈیا سب نیوکلیئر پاور ہے، چاہے یوز کریں نہ کریں، لیکن بہرحال ان کے وارٹس تو ہے نا، چاہیں تو یوز کر سکتے ہیں۔ اب ناگاساکی پہ اور جاپان میں 2 جو ایٹم بم گرائے تھے امریکن، اس کے بعد تو سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہو گئی تھی، جو تباہی مچی تھی، اور ابھی تک اس کے آثار مل رہے ہیں۔ تو دنیا نہیں چاہتی کہ نیوکس یوز کیے جائیں، لیکن بہرحال جو نیوکلیئر پاور ہے ان کے پاس طاقت ہے کہ وہ چاہیں تو یوز کریں، اور اسی لیے امریکہ ہمیشہ چاہتا تھا کہ پاکستان انڈیا کا بھی نیوک ختم ہو جائے۔ تو تیسری ورلڈ وار کی باتیں چل رہی ہیں، اور اللہ تعالیٰ رحم کرے، اور ہم سب کو اویئر ہونا چاہیے کہ تائیوان سے یہ سلسلہ شروع ہوگا اگر چائنا انویٹ کرے گا، اور کہاں تک پھیلے گا یہ ہم نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم کرے۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ۔